मौत मरने वालों को नई जिंदगी देती है और जीने वालों को मोहलत देती है। हजरत अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, मौत को समझे हैं गाफिल इख्तिताम जिंदगी, है ये शाम जिंदगी सुबह दवाम जिंदगी। चज से गुजारी हो तो ये जिंदगी यार के मिलने का सबब बन जाती है। मौलाना रूमी फरमाते हैं कि मौत का जायका हर एक ने चखना है, जबकि जिंदगी का जायका किसी किसी को नसीब होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नुक्ता में खुश आमदीद। नाजरीन, मौत कायनात की बड़ी बड़ी सच्चाइयों में से एक सच्चाई है, इसे जुटलाया नहीं जा सकता। मौत मरने वालों को नई जिंदगी देती है और जीने वालों को मोहलत देती है। हजरत अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, मौत को समझे हैं गाफिल इख्तिताम जिंदगी, है ये शाम जिंदगी सुबह दवाम जिंदगी। नाज़रीन किराम, जिंदगी बहुत मुख्तसर है और इस दुनिया में हमारा क़याम उससे कहीं ज्यादा मुख्तसर है। हमसे पहले न जाने कितने लोग आए, कितने चले गए, कितने वो थे जो अपना काम मुकम्मल करके गए, कितने अधूरा छोड़ गए, और हमें यह भी नहीं मालूम कि ये दुनिया कब तक कायम रहेगी। एक मरतबा तसव्वुर करें कि हम 100 साल पहले कहाँ थे और 100 साल के बाद हम कहाँ होंगे। हमारे मकानों पर, हमारी जमीनों पर कैसे लोग काबिज होंगे, हमारे जो खानदान आके आबाद होंगे, उनके ख्यालात, उनके तसव्वुरात, उनके रस्म और रिवाज कैसे होंगे। बाद साइंसदान कहते हैं कि इस दुनिया की उम्र 4.5 अरब साल से कुछ ज्यादा है। एक दफा तसव्वुर करें, ये ख्याल हजरत इंसान को हैरानगी की अथाह गहराइयों में ले जाता है कि कहाँ 4.5 अरब साल और कहाँ हजरत इंसान की 70 या 80 साल की जिंदगी। किसी शायर ने क्या खूब कहा है कि सब तमाशाए कुन खत्म शुद, कह दिया उसने बस और बस। उस मुसव्विर का हर शाहकार 60-65 बरस और बस। इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह जिंदगी की मिसाल एक कश्ती से देते हैं। आप फरमाते हैं, जिंदगी की मिसाल उस कश्ती सी है जो समुद्र में तैर रही है और अपनी मंजिल की तरफ रवां दवा है। रास्ते में एक जजीरा आता है, मल्लाह ये आवाज देता है कि लोगों जल्दी जल्दी जो काम काज अपने निपटाने हैं तो हालत वगैरह हासिल कर लो और वापस कश्ती पे आगे सवार हो जाओ। जैसे ही वो लोग कश्ती से उतरते हैं और वो लोग 3 ग्रोह में बट जाते हैं। जो पहला ग्रोह था उन्होंने जल्दी जल्दी तहारत वगैरह हासिल की और कश्ती में वापस आकर अपनी मनपसंद जगह पे बैठ गए। और जो दूसरा ग्रोह था वो जब वहां हीरे और जवाहरात देखता है, फल और मेवाजात देखता है, वहां कुछ खाने लगे और फिर साथ इकट्ठा किया और इतना इतना इकट्ठा कर लिया कि जब वो कश्ती पे आकर बैठते हैं जगह कम पड़ गई। अब वो हर कोई अपना अपना ढेर जो है वो सर पे उठा लिया। हर किसी ने वो अपना अपना बोरिया सर पे, जिसमें मेवे और हीरे और जवाहरात हैं, जो खा सकते थे खा लिया, बाकी इकट्ठा करके सर पे रख लिया। और जो तीसरा ग्रोह है उन्होंने जब वहां जजीरे की समुद्र से आने वाली ठंडी हवाएं देखी और उन्होंने महसूस किया और सबदो शादाब वादियां देखी और दिल दे बैठे, कहा कि हमें हीरे और जवाहरात और फल में वजात मुयस्सर है, हमारी तो यही मंजिल है, हम तो यही रहेंगे, और वहीं होके रह गए। इमाम फरमाते हैं, जो पहला ग्रोह है जिन्होंने जल्दी जल्दी काम निपटा कर तहारत वगैरह हासिल करके वापिस आके बैठ गए, वो सालिहीन है, मोमिनीन है। और जो दूसरा ग्रोह है जिन्होंने कुछ खाया और इकट्ठा करके साथ ले आए, और जैसे ही कश्ती अपनी मंजिल की तरफ रवां दवां थी, आबो हवा चेंज हुई तो क्या हुआ कि वो जो उन्होंने सर पे उठाए हुए थे मेवे और फल, वो गलने सड़ने लगे। अब वो सारा गंद उनके सर पे आने लगा। आप फरमाते हैं, उन्होंने अपना ईमान तो बचा लिया लेकिन उस तरह वो कामयाब नहीं हुए जिस तरह मोमिनीन और सालिहीन हुए, अपना ईमान बचा गए। इमाम फरमाते हैं, तीसरा ग्रोह वो उन काफिरों और यहूदियों का है जिन्होंने इस दुनिया को जन्नत समझा हुआ है और इस दुनिया में मगन होकर रह गए, और उस रब के बराबर इनकी मजाल क्या है, उसके बराबर कोई किसी मबूद को लेके आए और जुल्म अजीम कर बैठे जिसकी माफी है ही कोई नहीं। मरने तक का वक्त था इनके पास कि ये अल्लाह की वहदानियत और रसूलुल्लाह की रिसालत का इकरार करते, वो वक्त गुजर चुका। अब उस रात के होलनाक अजाब ने उनको घेरे हुआ है। एक बाबा जी से मैंने पूछा, बाबा जी आपकी उम्र 80 साल के करीब है, अपना बचपन अगर याद हो तो कोई वाकया सुनाएं। अभी बात खत्म हुई थी, कहने लगे हाफिज साहब अभी कल की बात है, मैं इन्हीं गलियों में खेला करता था, स्कूल भी जाता था,
فکر معاش نے گھیر لیا، غریب الوطن بھی ہوا، والدین دنیا سے چلے گئے، بہن بھائی جوان ہوئے، شادیاں کی، اپنی شادی کی، بال بچے ہوئے، ان کی شادیاں کی، حتیٰ کہ وہ کہنے لگے کہ میرے اب اتنے پوتے ہیں پوتیاں ہیں۔ میں نے کہا بابا جی آپ ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ زندگی کا پتہ ہی نہیں چلا، دوسری طرف آپ نے 80 سال گزار دیے ہیں۔ شاعر کہتا ہے عمر دراز مانگ کے لائی تھی 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں۔ ناظرین کرام، یہ حقیقت ہے کہ جو موت سے ڈر جاتا ہے پھر موت اس کا تعاقب کرتی ہے، اور جو موت سے نہیں ڈرتا، جو اس رب کے لیے جان پیش کر دیتا ہے، اپنی خواہشات مار دیتا ہے، اپنی جان اس کے حضور پیش کر دیتا ہے۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِندَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ۔ شہادت ہے مطلوب و مقصود مومن، نہ مال غنیمت نہ کشور کشائی۔ تو پھر موت آنے سے پہلے زندگی اپنے اختتام پر اس شخص کو وہ تحفہ عطا کرتی ہے، وہ راستہ عطا کرتی ہے کہ جس سے گزر کر وہ ایک ایسے عالم میں جاتا ہے جہاں ایک خوشگوار ماحول اس کا انتظار کر رہا ہوتا ہے۔ پھر اس شخص کا بدن پکار اٹھتا ہے کہ جب روح میرے پیراہن حاکی سے نکلی تو روزے سے آواز آئی، او میرا فقیر آیا۔ یعنی زندگی اگر چج سے گزاری ہو تو یہ زندگی یار کے ملنے کا سبب بن جاتی ہے۔ یعنی اگر زندگی احکام خداوندی میں گزاری ہو، زندگی دینے والے کی مرضی کے مطابق گزاری ہو، تو پھر جانے کا مزہ ہے، پھر موت اس بندے کے لیے تحفہ بن جاتی ہے، اور پھر اس بندے کو کامیابی کا گرین سگنل اس عالم کی صورت میں ملتا ہے کہ وہاں رسول اللہ کا دیدار نصیب ہوتا ہے، وہاں سوالوں کے جوابات وہ شخص دیتا ہے۔ صحابی فرماتے ہیں ہم کسی انصاری کے جنازے کے لیے نکلے، ابھی تک اس کی لحد نہیں بنی تھی، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ پہ بیٹھ گئے، اور ہم حضور کے ارد گرد اس طرح بیٹھے ہوئے تھے جیسے ہمارے سروں پر پرندے بیٹھے ہوں، اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک لکڑی تھی، آپ اس لکڑی کی مدد سے زمین کو رید رہے تھے۔ آپ نے سر مبارک اٹھایا اور ارشاد فرمایا کہ لوگو عذاب قبر سے اللہ کی پناہ مانگو، عذاب قبر سے اللہ کی پناہ مانگو۔ ناظرین کرام، زندگی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور انسان کا ہر آنے والا سانس اس کے لیے مہلت ہے۔ اس کا ایکسپیریمنٹ کرنا ہو، آپ کسی بھی ایمرجنسی وارڈ میں چلے جائیں، وہاں زندگی آپ کو بھیک مانگتی نظر آئے گی، وہاں لوگ ایک ایک سانس کے لیے ترس رہے ہوتے ہیں۔ مولانا رومی فرماتے ہیں کہ موت کا ذائقہ ہر ایک نے چکھنا ہے، جبکہ زندگی کا ذائقہ کسی کسی کو نصیب ہوتا ہے، اور جسے زندگی کا ذائقہ محسوس ہو جائے اور جو زندگی کا ذائقہ چکھ لے، پھر زندگی گزر جانے پر اسے پچھتاوا نہیں ہوتا، اس کے چہرے پر ایک اطمینان اور سکون ہوتا ہے۔ یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ خالق کائنات کی بارگاہ میں یہ دعا ہے کہ رب کائنات ہمارے ایمان سلامت رکھے، رسول اللہ کی محبت جو ہمارے دلوں کو منور کیے ہوئے ہے اسے سلامت رکھے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔